बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। मैं हूं आलिया कैसर और बात करेंगे आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से। जैसे कि हमने अपने गुज़श्ता प्रोग्राम्स में भी आपको बताया कि सियासी हलकों में बड़ी अहम किस्म की हलचल मची हुई है और ख़ास तौर पर जो एक नया इत्तेहाद, इल्हाक और फिर इख्तलाफात अपनी जगह पर हमें दिखाई दे रहे हैं, उन सब को अगर हम मुश्तरका तौर पर देखते चलें तो बहुत सी चीज़ें हमें कई चीज़ें तब्दील होती हुई भी दिखाई दे रही हैं हालिया दौर के मुताबिक। इस वक्त जो सियासत तब्दील हो रही है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो कि बैरून मुल्क के दौरे पर थे, वापस आए, उन्होंने बड़ी अहम मुलाकातें की, कुछ अवामी मकामात पर उन्होंने जलसा भी किया, कई मकामात पर उन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर बड़े अहम इक़दामात लेने के हवाले से ऐलानात भी किया और फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान से उनकी मुलाकात। और सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान से ही नहीं बल्कि उसके साथ साथ आज़ाद जम्मू कश्मीर में अपोजिशन जो रहनुमा हैं उनसे भी उनकी बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं। इन मुलाकातों का मकसद क्या है? और फिर जब हम बात करते हैं कि हाल ही में दूसरी जानिब जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हैं सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी और फिर सरदार तनवीर इलियास जो कि सीनियर वज़ीर भी हैं और फिर इसके साथ साथ बड़ी अहम वज़ारतें भी उनके पास हैं, उन दोनों के दरमियान बड़ी हाल में ही होने वाली जो अहम मुलाकातें रहीं, फिर कुछ नज़दीकियाँ रहीं, उनका तज़किरा भी हम यहाँ करेंगे। उन नज़दीकियों के नतीजे में आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर जो इंतज़ामी अमूर पर मामूर अफराद हैं और फिर अहम जो ओहदे हैं उनमें होने वाली तकर्रियाँ, उनमें होने वाले तबादले, उनमें होने वाली तब्दीलियाँ जो हैं वो एक बड़ा सवालिया निशान लिए हुए हैं। तो एक बार फिर से जो शुरू से बात की जा रही थी फ़ौरी तौर पर, जब मुख्तलिफ जो ओहदेदारान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर की सियासत में अपने अपने ओहदे संभाले, ये बात की जा रही थी कि इनके फ़ौरन बाद एक इख्तलाफी जो सूरत हाल है वो दिखाई देती है। किस तरीके से वज़ीर-ए-आज़म का तकर्रुर हुआ वहाँ पर, किस तरीके से बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने आखिर में जाकर जो है वो अपने ओहदे का हलफ उठाया और फिर इसी तरीके से अगर हम बात करते चलें तो किस तरीके से वहाँ पर मुख्तलिफ वज़ारतों की बाँट हुई, उस पर भी वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है और हम कई बार बात कर चुके हैं। लेकिन आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हालिया दौरे और उनकी अदम मौजूदगी में जो तब्दीलियाँ हुई हैं। वैसे तो अगर हम 11 नवंबर का तज़किरा करते चलें तो बैरिस्टर सुल्तान महमूद बड़ा अहम जो है वो जलसा करने जा रहे हैं मुज़फ़्फ़राबाद में, वो अवामी जलसे से खिताब भी करेंगे और इसमें बड़ी अहम जो ऐलानात हैं वो भी मतवक़्क़े हैं बैरिस्टर सुल्तान की जानिब से। एक तरफ तो उन्होंने बैरून मुल्क रहते हुए वहाँ पर बसने वाले जो ओवरसीज़ कश्मीरी हैं उनको कश्मीर के मसाइल, उन पर बात की और उन्होंने कहा कि बहुत जल्द वहाँ पर जो इस वक्त कश्मीर के जो आवाम हैं और कश्मीर में काम करने वाले कारकुनान हैं उनके साथ वो ज़्यादती नहीं होने देंगे। और वापस आने के बाद भी एक बार फिर उन्होंने इस बात को दोहराया, जिसका मतलब ये है कि अक्सर ये बात की जाती है कि धुआं वहीं से उठता है जहाँ पर आग लगी हो। तो इसका मतलब ये है कि अगर बैरिस्टर सुल्तान महमूद को ये स्टेटमेंट देने की ज़रूरत पेश आई है कि वो कारकुनान के साथ ज़्यादती नहीं होने देंगे जिन लोगों ने कश्मीर में जो है वो हुकूमत के लिए काम किया। उन्होंने ये भी बड़े वाज़े अंदाज में उनकी स्टेटमेंट सामने आई थी कि ना तो पीटीआई की हुकूमत जो है वो अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी की वजह से वहाँ पर कायम है और ना ही मेरी वजह से, बल्कि जो कारकुनान जिन्होंने मेहनत की है उनकी वजह से, और उनकी हक तलफ़ी किसी सूरत नहीं होने दी जाए। अब हक तलफ़ी की बात आई है तो कुछ बातें कर लेते हैं जी। जो कुछ तकर्रियाँ, कुछ तबादले जो हैं वो हमें दिखाई दिए आज़ाद जम्मू कश्मीर में बैरिस्टर सुल्तान महमूद की अदम मौजूदगी में। कहा यह जा रहा है कि जो अदम मौजूदगी में होने वाली तब्दीलियाँ हैं ये इस बात का पेश ख़ैमा है कि जो मुख्तलिफ़ किस्म की ग्रुप बंदी वहाँ पर सियासी लीडरान के दरमियान हो चुकी है वो खुलकर सामने आ रही है। एक तरफ तो कहा यह जा रहा है कि सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी और सरदार तनवीर इलियास ग्रुप, और उसमें फिर हम बात कर लेते हैं स्पीकर साहब की भी, चौधरी अनवारुल हक, वो भी ढकी छुपी बात नहीं है। अब बैरिस्टर सुल्तान महमूद मुल्क से बाहर जाते हैं तो फिर उनके जो स्वाबदीदी इख्तियारात हैं वो वापस आ जाते हैं स्पीकर के पास जो कि हैं चौधरी अनवारुल हक। क्या उनके पास आए इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए वो इक़दामात जो उन्होंने लिए उनको लेने चाहिए थे या नहीं, इन पर नाक़दीन बड़े सवालात उठाए हुए हैं। क्योंकि अगर हम मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ की बात करते चलें तो ज़ाहिर है कि ये सदर के पास इख्तियार होता है कि उसके वाइस चांसलर, उसके रजिस्ट्रार को तब्दील कर सकता है या उनको तैनात किया जा सकता है। लेकिन बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो कि चंद दिन के दौरे पर गए थे, कोई बहुत तवील अरसा भी नहीं था, उनकी अदम मौजूदगी में मुख्तलिफ़ अहम यूनिवर्सिटीज़ के मुख्तलिफ़ ओहदेदारों, रजिस्ट्रार समेत को क्यों तब्दील किया गया और फिर ये कदम अनवारुल हक साहब ने क्यों लिया? यही तब्दीली या तकर्री नहीं है, बल्कि इससे पहले भी अगर हम मीरपुर की बात करते चलें तो DIG के तबादले पर भी बड़ी बात हुई थी और जब इस पर सवाल उठाया गया था बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जानिब से तो कहा यह गया था कि जी हालिया जिस DIG को लगाया गया है मीरपुर में वो बड़े काबिल हैं,
جس پر بیرسٹر سلطان محمود نے سردار عبدالقیوم خان نیازی کو یہ بھی کہا تھا کہ اگر اتنے ہی قابل ہیں تو ان کو پونچھ ڈویژن میں لگایا جائے جو آپ کی اپنی ڈویژن ہے۔ میرپور ڈویژن چونکہ بیرسٹر سلطان محمود کے اندر آتی ہے تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے پوچھے بغیر یا مجھ سے مشورہ کیے بغیر وہاں پر DIG کا تبادلہ درست نہیں ہے۔ یعنی یہ ایک اتنا بڑا ایک چھوٹی سی جو مثال ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ ایک باقاعدہ طور پر اس پر بات چیت کی گئی کہ بیرسٹر سلطان محمود کو اعتماد میں نہیں لیا گیا اس تبدیلی پر، اور صرف اتنا ہی نہیں، پھر اس کے بعد وہاں پر ہونے والی SSP کی تبدیلی اور مختلف جو اہم عہدے ہیں اس کی بھی تبدیلی۔ عمومی طور پر کہا یہ جاتا ہے کہ یہ تبادلے روٹین کی بات ہوتے ہیں، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو بیرسٹر سلطان محمود کی عدم موجودگی میں ہی یہ روٹین کیوں اپنائی گئی کہ صرف ایسا ہی نہیں ہے کہ ان تبادلوں پر بات کی گئی بلکہ اور کئی ایسے اہم تبادلے ہیں جو کہ سامنے لائے گئے۔ اگر ہم بات کرتے چلیں میرپور ڈسٹرکٹ کے حوالے سے تو پھر DGMDA میرپور ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ ان کو تعینات کیا گیا، اور پھر یہ جانتے ہوئے کہ چونکہ بات یہ کی جا رہی تھی کہ وہ بڑے اہم شخصیت کے رشتہ دار بھی ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ بیرسٹر سلطان محمود جب واپس آئیں تو یہ سوال بھی اٹھا تھا کہ شاید یہ تبدیلی کر دی جائے یا اس تعیناتی کو کالعدم کر دیا جائے۔ اس وجہ سے، اس ڈر سے جو عمران خالد صاحب ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی جو تقرری ہے اس کے اوپر کورٹ سے رجوع کیا اور 1 سال کے لیے اپنے آپ کو وہاں پر مضبوط کر لیا تاکہ ان کو وہاں سے کوئی ہلا نہ سکے۔ صرف اتنا ہی نہیں، پھر ہم اگلی بھی بات کرتے چلیں جی احتساب بیورو کے ہیڈ کے حوالے سے یہاں پر جو کہ فہیم عباسی کو لگانے کی بات کی جا رہی ہے۔ اب یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو وزیر تعلیم ہیں دیوان چغتائی صاحب یہ ان کے رشتہ دار بھی ہیں۔ کچھ دن پہلے ہی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان سے جو بیرسٹر سلطان محمود کی ملاقات ہوئی ہے وہ ایک طرف، تو دوسری طرف وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی نے جو مختلف وزراء ہیں ان کے ساتھ بڑی اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ بظاہر تو یہ دکھائی دیا کہ تعلیم کے محکمے سے تعلق رکھنے والے اور مختلف محکموں سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں ان سے کشمیر کے معاملات پر بات کی گئی، لیکن دوسری طرف کہا یہ جا رہا ہے کہ بڑے ڈھکے چھپے معاملات بھی چل رہے ہیں، چھپی ہوئی ڈیلز ہیں جس کے نتیجے میں اب جو ہے گٹھ جوڑ بڑا مضبوط ہو کر سامنے آ رہا ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود ایک طرف اور پھر سردار عبدالقیوم خان نیازی، سردار تنویر الیاس گروپ، مختلف وزراء اور اسپیکر صاحب جو ہیں وہ ایک طرف دکھائی دیتے ہیں۔ یہ مبینہ طور پر سیاسی حلقے جو ہیں ان کی طرف سے کھل کے بات بھی کی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ اس پر اس وقت کے حقائق پر اگر نگاہ ڈالیں تو اس بات کی جانبداری کی طرف ہمیں حقائق جاتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو SSP کا تبادلہ کیا گیا وہ اس وجہ سے تبادلہ کیا گیا کہ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی کے جو قریبی افراد ہیں ان کے ساتھ پولیس کا رویہ درست نہیں تھا، اس لیے یہ تبدیلی بھی کر دی گئی۔ بیرسٹر سلطان محمود کی بات کرتے چلیں تو انہوں نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات میں بڑے اہم معاملات اٹھائے، جہاں پر ہم نے بتایا کہ 8 ججز ہیں جن کی تقرری کا معاملہ بھی اٹھایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر کی اس وقت کی صورتحال ہے، مختلف قسم کی تبدیلیاں بڑے اہم عہدوں پر کی جا رہی ہیں، اس پر بھی بات کی گئی۔ لیکن دوسری طرف ہم آپ کو یہ بتائیں کہ یہ تو ایک جو پارٹی میٹر ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن بیرسٹر سلطان محمود کی جانب سے چودھری لطیف اکبر سے ملاقات کرنا اور اسی طریقے سے ان کی جانب سے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو عام عہدیداران ہیں ان سے ملاقات کرنا، یہ ایک بہت بڑا جو تبدیلی ہے یا وہاں پر آنے والا جو اگلا انقلاب ہے اس کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے۔ ایک طرف تو ہم بات کر لیتے ہیں یہاں پر کہ راجہ فاروق حیدر جو کہ مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ پارٹی کی صدارت شاید ان سے لے کر کسی اور کے حوالے کی جا رہی ہے، اس معاملے پر بات کرنے کے لیے وہ برطانیہ میں اس وقت جو سابق وزیر اعظم ہیں ان سے بات چیت کر رہے ہیں۔ تو دوسری طرف لطیف اکبر صاحب جو کہ چودھری یاسین کی غیر موجودگی میں اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے ہم معاملات دیکھ رہے ہیں، اور اکثر و بیشتر ان کی جانب سے بڑے اہم بیانات بھی ہمارے سامنے آتے ہیں، ان سے بیرسٹر سلطان محمود کی ملاقات اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ انہوں نے معاملات کو وہاں پر موجود جو حکمران ہیں ان کے ساتھ اٹھانے کے بجائے جو اپوزیشن لیڈران ہیں ان سے وہاں پر بات کی ہے۔ ایک طرف تو سردار عبدالقیوم خان نیازی کی جانب سے لیے گئے اہم اقدامات اور پھر یہ کی جانے والی تبدیلیاں جس میں قطعاً مشاورت نہیں کی گئی جو صدر ہیں آزاد کشمیر کے بیرسٹر سلطان محمود، اور پھر ان کی عدم موجودگی میں خود ان کے اپنے ہی ڈویژن میں یعنی میرپور ڈویژن میں جو ہے وہ تبدیلی کر رہے ہیں وزیر اعظم اور پوچھے بغیر۔ تو یہ کوئی خوف ہے اس گروپ کے اندر کہ جو بیرسٹر سلطان محمود کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا پھر بیرسٹر سلطان محمود جو ہے اس کے نتیجے میں جو اس وقت کے اختلافات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ کھل کر سامنے لے آئیں گے۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں یہیں بات ختم نہیں ہوتی، بلکہ اگر ہم علماء مشائخ کی بھی بات کرتے چلیں تو عارف گیلانی صاحب جو اس سیٹ پر موجود تھے ان کو تبدیل کر کے مولانا امتیاز صدیقی کو یہاں پر لگایا گیا ہے، اور کچھ جو حلقے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جو عارف گیلانی صاحب ہیں وہ بہت قریبی لوگوں میں جانے جاتے ہیں بیرسٹر سلطان محمود کے، تو جس شخص کو اب لگایا گیا ہے اس سیٹ پر مولانا امتیاز صدیقی ان کو تنویر الیاس کا بہت قریبی جانا جا رہا ہے۔ تو یہ اس بات کا بڑا واضح ثبوت ہے کہ اس وقت تنویر الیاس گروپ اور جو وزیر اعظم ہیں وہ اپنے اپنے لوگوں یا اپنے لوگوں کے جاننے والے لوگوں کو اس وقت
उनकी तकर्रियाँ हमें करते हुए दिखाई दे रहे हैं आज़ाद कश्मीर में। दूसरी तरफ बैरिस्टर सुल्तान महमूद के लिए ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो काबिल कबूल नहीं है और कहा यह जा रहा है कि आने वाले वक्त में इस मामले को लेकर एक ये जो गंभीर सियासी सूरत हाल बन चुकी है, एक बड़ी किस्म की तब्दीली या फिर इनकलाबी किस्म का बयान भी हमें दिखाई दे सकता है जो आज़ाद जम्मू कश्मीर की सियासत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को काफ़ी हद तक मुतासिर कर सकती है। अब देखना ये है कि इस मामले को वज़ीर-ए-आज़म सही जगह पर संभाल लेंगे या फिर ये मामला भी कहीं ना कहीं किसी के इस्तीफ़े या किसी के अपने ओहदे से बरतरफ होने के मामले पर सामने आएगा। तो ये अब तक की अपडेट थी जो कि हम आप तक आज़ाद कश्मीर से लेकर आए। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ रहिए। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक बर वक्त पहुँचे।